आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए लिंक प्रोडक्शन चैनल के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, इसमें कोई शक नहीं कि हज़रत इंसान तमाम मखलूक़ात में से अशरफुल मखलूक़ात है। कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, बेशक हमने नस्ल आदम को तमाम कायनात पर बुजुर्गी और बरतरी बख्शी। दोस्तों, कुरान मजीद में बयान होने वाले बेहतरीन किस्सों में से एक किस्सा बनी नौ इंसान के बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का है। आप अल्लाह ताला के पहले नबी हैं। आपका किस्सा कुरान मजीद की मुख्तलिफ सूरतों में मुतअद्दिद पैराए में इस्तेमाल हुआ है और कुरान अजीज़ में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का नाम 55 मरतबा 25 आयात में आया है। अल्लाह ताला सूरतुल बकरा में इरशाद फरमाते हैं, और वो वक्त याद करने के काबिल है जब तुम्हारे परवरदिगार ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं ज़मीन में अपना नायब बनाने वाला हूँ। उन्होंने कहा, क्या तू ऐसे शख्स को नायब बनाना चाहता है जो खराबियाँ करे और कश्तो खून करता फिरे, और हम तेरी तारीफ के साथ तस्बीह और तकदीस करते रहते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं वो बातें जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। और इसने आदम को सब चीज़ों के नाम सिखाए, फिर इनको फरिश्तों के सामने पेश किया और फरमाया, अगर तुम सच्चे हो तो मुझे इनके नाम बताओ। उन्होंने कहा, तू पाक है, जितना इल्म तूने हमें बख्शा है इसके सिवा हमें कुछ मालूम नहीं, बेशक तू दाना और हिकमत वाला है। तब अल्लाह ने आदम को हुक्म दिया, आदम तुम इन चीज़ों के नाम बताओ। जब उन्होंने इनके नाम बताए तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों से फरमाया, क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि मैं आसमानों और ज़मीन की सब पोशीदा बातें जानता हूँ, और जो तुम ज़ाहिर करते हो और जो पोशीदा करते हो सब मुझको मालूम है। और जब हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम के आगे सजदा करो तो वो सब सजदे में गिर पड़े, मगर शैतान ने इनकार किया और गुरूर में आकर काफिर हो गया। और हमने कहा, ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो, जहाँ से चाहो बेरोक टोक खाओ पियो, लेकिन इस दरख्त के पास ना जाना, नहीं तो तुम जालिमों में दाखिल हो जाओगे। फिर शैतान ने दोनों को वहां से फिसला दिया और जिस ऐशो निशात में थे इनसे इनको निकलवा दिया। तब हमने हुक्म दिया कि बेश्त मरी से चले जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन हो और तुम्हारे लिए जमीन में एक वक्त तक ठिकाना और मुआश मुकर्रर कर दिया गया है। फिर आदम ने अपने परवरदिगार से कुछ कलमात सीखे और मुआफ़ी मांगी तो अल्लाह ने इनका कसूर मुआफ़ कर दिया, बेशक वो मुआफ़ करने वाला और साहिबे रहम है। हमने फरमाया, तुम यहाँ से उतर जाओ, जब तुम्हारे पास मेरी हदायत पहुंचे तो इसकी पैरवी करना। जिन्होंने मेरी हदायत की पैरवी की उनको ना कुछ खौफ होगा और ना वो गमनाक होंगे, और जिन्होंने इसको कबूल ना किया और हमारी आयतों को जुटलाया वो दोज़ख में जाने वाले हैं और वो हमेशा इसमें रहेंगे। सूरतुल बकरा। नाज़रीन ग्रामी, शैतान अल्लाह ताला के गज़ब का मुस्तहिक तो बन गया, लेकिन इस शरीर ने यह फैसला किया कि वो आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल को गुमराह करे। चुनांचे इसने अल्लाह ताला से कहा, ऐ मेरे रब, ये बात है तो फिर मुझे इस वक्त तक के लिए मोहलत दे दे जब ये लोग दोबारा उठाए जाएंगे। सूरतुल स्वाद। अल्लाह ताला ने इसकी दरख्वास्त कबूल फरमाई और मोहलत देते हुए फरमाया, अच्छा तुझे इस रोज तक की मोहलत है जिसका वक्त मुझे मालूम है। मोहलत मिल जाने पर इब्लीस कहने लगा, अच्छा तो जिस तरह तूने मुझे गुमराही में मुब्तला किया है, मैं भी अब तेरी सीधी राह पर इन इंसानों की गात में लगा रहूंगा, आगे और पीछे, दाएं और बाएं, हर तरफ से इनको घेरूंगा और तू इनमें से अक्सर को शुक्र गुजार ना पाएगा। सूरतुल आराफ। ये शैतान की तरफ से एक खुला चैलेंज था कि मैं तेरी मखलूक को बुराई के रास्ते पर चलाऊंगा। अहमक समझ रहा था कि मुझसे जो नाफरमानी हुई है वो अल्लाह ही की वजह से हुई है, क्योंकि इसने मुझे फितने में मुब्तला किया। गोया वो अपनी नाफरमानी को भी अल्लाह ताला के सर थोप रहा था और चाहता था कि इसके नफ्स के अंदर जो चोरी है इस पर पर्दा ही पड़ा रहे। अल्लाह ताला ने इसकी बेकाना जसारत पर इंजामकार बताते हुए फरमाया, तो हक ये है और मैं हक ही कहा करता हूँ कि मैं जहन्नम को तुझसे और इन सब लोगों से भर दूंगा जो इन इंसानों में से तेरी पैरवी करेंगे। सूरतुल स्वाद आयत नंबर 58। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने साफ साफ इसके दर्दनाक इंजाम की खबर दे दी कि जो बुराई के अफ़ाल तू, तेरी ज़रियत और तेरी पैरवी करने वाले इंसान करेंगे, इन सब का ठिकाना जहन्नुम की दहकती आग होगी, क्योंकि खुदा के नाफरमान रहमत इलाही के मुस्तहिक हरगिज़ नहीं। खालिक की नाफरमानी में हलाकत व बर्बादी है, और जब मखलूक खालिक की ही आदात ना करे तो इससे ज्यादा जालिम और बेअक्ल कोई नहीं। इब्लीस के दरबार खुदावंदी से दत्कार जाने के बाद अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की रफ़ाकत के लिए हज़रत हवा अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया, जो सबसे पहली औरत थी। दोनों को जन्नत में रहने की इजाज़त मरहमत फरमाई गई। इरशाद बारी ताला है, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो और यहाँ बफरागत जो चाहो खाओ, मगर इस दरख्त का रुख ना करना वरना जालिमों में शुमार होंगे। सूरतुल बकरा आयत नंबर 53। इब्लीस लायन अपने तयशुदा मंसूबे के मुताबिक इनके पास खैरख्वाह बनकर आया और इनको बहकाने लगा, तुम्हारे रब ने तुम्हें जो इस दरख्त से रोका है
اس کی وجہ اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ کہیں تم فرشتے نہ بن جاؤ اور ہمیشگی کی زندگی حاصل نہ ہو جائے۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 3۔ اپنی بات کا یقین دلانے کے لیے اس نے قسم کھا کر ان سے کہا، میں تمہارا سچا خیر خواہ ہوں۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 12۔ اس کے اس بہلاوے سے آدم و حوا علیہ السلام اس کے جال میں آ گئے اور انہوں نے اس شجر ممنوعہ کا پھل بھولے سے کھا لیا۔ درخت کا پھل کھاتے ہی دونوں کے سطر کھل گئے اور وہ پتوں سے اپنے جسموں کو ڈھانپنے لگے۔ سورۃ الاعراف۔ اسی وقت اللہ رب العزت کی ندا آئی، کیا میں نے تمہیں اس درخت سے نہ روکا تھا اور نہ کہا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے؟ سورۃ الاعراف۔ رب کریم کی اس عطاب سے آدم و حوا بہت پیشمان ہوئے، لیکن ابلیس کی طرح نافرمانی کرنے کی بجائے رب تعالیٰ سے معافی کے طلبگار ہوئے۔ آدم و حوا علیہ السلام نے رب تعالیٰ سے التجا کی، اے رب ہم نے اپنے اوپر ستم کیا، اب اگر تو نے ہم سے درگزر نہ فرمایا اور رحم نہ کیا تو یقیناً ہم تباہ ہو جائیں گے۔ سورۃ الاعراف۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول فرما لی، کیونکہ وہ ذات بہت ہی رحم والی اور مہربان ہے۔ جو بھی اپنے کاموں پر شرمندہ ہو کر اسے سچے دل سے معافی مانگے تو وہ اسے ضرور معاف کرتا ہے اور اسے اپنی رحمتوں اور انعام سے نوازتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تینوں آدم و حوا اور ابلیس کو زمین پر بھیج دیا اور فرمایا کہ تم ایک دوسرے کے دشمن ہو، تمہیں ایک خاص وقت تک زمین میں ٹھہرنا ہے اور وہیں گزر بسر کرنا ہے۔ سورۃ البقرہ۔ ناظرین و سامعین، آدم و حوا کو زمین پر بھیجنا بطور سزا نہیں تھا، بلکہ یہ منشاء الہی کے عین مطابق تھا، کیونکہ آدم کی تخلیق کا مقصد ہی زمین پر اپنا نائب بنانا تھا۔ آدم علیہ السلام کو نبوت کے منصب پر فائز فرمایا گیا تاکہ وہ اپنی نسل کو ہدایت کے راستے کی طرف رہنمائی کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، جو لوگ میری اس ہدایت کی پیروی کریں گے ان کے لیے کسی خوف اور رنج کا موقع نہ ہوگا۔ جو اس کو قبول کرنے سے انکار کریں گے اور ہماری آیات کو جھٹلائیں گے وہ آگ میں جانے والے لوگ ہیں جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ سورۃ البقرہ۔ میرے عزیز دوستوں، یہ اللہ تعالیٰ کا اٹل اور حتمی فیصلہ ہے جو اشرف المخلوقات یعنی حضرت انسان کو بتایا گیا ہے۔ انسان کو راستہ بتا دیا گیا ہے، اس کے ذمہ تلاش کرنا نہیں لگایا گیا۔ وہ حاکم کی حیثیت میں نہیں، بندہ اور نائب کی حیثیت میں پیدا کیا گیا ہے۔ اس کے لیے لازم ہے کہ وہ ان کی پیروی کرے جن کو اللہ نے اس کی رہنمائی کے لیے منتخب فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، ابلیس نے اپنی بڑائی کا گمنڈ کیا اور وہ کافروں میں سے ہو گیا۔ سورۃ السواد۔ اس کے انکار کی وجہ تکبر اور گمنڈ تھا اور وہ خود کو بالا در ذات سمجھنے لگا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو شیطان کے مکر و فریب سے آگاہ کرتے ہوئے فرمایا، شیطان کے بتائے ہوئے راستوں پر نہ چلو، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ سورۃ البقرہ۔ میرے عزیز دوستو، حقیقت یہی ہے کہ آپ کی صحیح عبادت ہی آپ کے کام آئے گی۔ مجھے اگر اپنے گھر میں رکھے قرآنی نسخے پر دھول نظر آئے تو مجھے اپنے آپ پر رونا چاہیے۔ دنیا بڑی عجیب ہے، جنازے پہ جنازہ، وفات پر وفات، بجلی کڑکنے کی طرح موت کی خبریں، سب کو مٹی تلے دفنایا۔ یقیناً میرا اور آپ کا دن بھی آنے والا ہے۔ ہمیں تو چاہیے دنیا کی رنگینیوں کو چھوڑ کر اس سفر کی تیاری کریں جس میں واپسی نہیں۔ محترم ساتھیوں، توبہ کو چھوٹی عمر کے بہانے کبھی بھی موخر نہ کریں۔ دنیا 3 دن کی ہے، کل جو کبھی واپس نہیں آئے گا۔ آج جو ہم جی رہے ہیں وہ ہمیشہ نہیں رہے گا، آئندہ کل ہم نہیں جانتے کہاں ہوں گے۔ جو جیسی زندگی گزارتا ہے اسی پر مرتا ہے، جو جس حالت میں مرتا ہے اسی حالت میں اٹھایا جاتا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمارا خاتمہ بالخیر ایمان پر فرمائے اور شیطان کے شر سے محفوظ فرمائے، آمین۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس کو زیادہ سے زیادہ لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں اور نیچے کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں اور اسے فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے میں ہمارا ساتھ دیں۔ ایسی مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دوستو، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ان کا بھی بہت خیال رکھیے گا جن کا کوئی خیال نہیں رکھتا۔ اللہ ہو آپ سب کا حامی و ناصر۔ والسلام، اللہ حافظ۔